बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं एक छोटी सी बात करनी है। आज इलेक्शन कमीशन ने उन 39 अफराद को पीटीआई का रुकन ज़ाहिर कर दिया है जो पता नहीं कहाँ से पीटीआई के थे, और उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के ये भी कहा कि सुप्रीम कोर्ट के हमने फैसले की कोई गलत तशरीह नहीं की, लेकिन ये फिर वो उसे हुक्म को गैर आइनी गैर कानूनी मानते होने के बावजूद उसे तस्लीम करने पर मजबूर हो गए हैं। पता नहीं इसका मतलब वो कहें कि आज पाकिस्तान में ईद है तो वो मान लेंगे, हम मान लेंगे। आज कहेंगे कि रोज़े शुरू हो गए तो हम मान लेंगे। क्या मेरा ये सवाल सबसे बनता है मोअज़्ज़ज़ अदलिया से भी कि क्या उनका कहा, उनका हुक्म जायज़ नाजायज़ मानना, जायज़ तो मानना चाहिए, और जो गैर कानूनी आइनी और गैर जमहूरी हो और फ़कत एक साइड पे फेवर करनी हो, तो क्या उनको उनका हुक्म नाजायज़ हुक्म मानना भी हमारे फ़राइज़ में शामिल है? मैं नहीं समझता। और ये काले भूंडों ने गलत फ़ैसला दिया था और उस पर इलेक्शन कमीशन ने नोटिफिकेशन करके बज़ाहिर तो उसकी सुप्रीम कोर्ट के हुक्म की तामील की, लेकिन दर हकीकत उन्होंने उसकी ये भी कह दिया कि ये गैर कानूनी आर्डर है, और इस पर 2-3 दिन बहस चलता रहा, तो आखिरकार 39 को दे दिया गया। लेकिन इसके साथ वो आज़ाद अरकान जो 41 है उसके लिए सुप्रीम कोर्ट में चली गई है, इलेक्शन कमीशन चला गया है कि इनके बारे में हमें हिदायत दी जाए, इनका क्या करें। और जो जिनको मेंबर ज़ाहिर किया गया उनके बारे में कहा गया है ना उनके पास कोई सबमिशन है उनकी, ना उनके पार्टी टिकट साथ लगाया गया है, उन्होंने बस लगाया गया था, और ना ही उन्होंने खुद पार्टी का मेंबर ज़ाहिर किया था। डॉक्यूमेंट्री तौर पर डॉक्यूमेंट्स में उन्होंने कुछ ज़ाहिर नहीं किया था, लेकिन क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने कहा है इसलिए हम उसे दे रहे हैं। लेकिन उन्होंने भी इसको वो टच इन कर लिया है इस बात से कि जो 39 लोगों ने जिन्होंने पीटीआई से वाबस्तगी ज़ाहिर की है, और साथ ये कहा है कि इसकी तस्दीक जो है वो पीटीआई के अहदेदार करेंगे, पीटीआई के चेयरमैन या जनरल सेक्रेटरी यही कर सकते हैं। तो पीटीआई का तो ढांचा ही नहीं है, तो कैसे वो इसकी तस्दीक करें? फिर इन्होंने कैसे वो उसको 39 को कैसे डिक्लेयर कर दिया? 41 ने तो खुद कहा हमारी वाबस्तगी पीपल्स पार्टी उससे है जो आज़ाद अरकान है, लेकिन इसकी तस्दीक भी वो करे। सॉरी, ये इस माजरत चाहता हूँ, 41 बंदों ने कहा है कि हमारी तस्दीक उसे करे, और इलेक्शन कमीशन ने इसके लिए अदालत से रुजू कर लिया है, और जो 39 हैं उनको ये कहते हुए कि ये भी समझा कि ये गैर आइनी गैर कानूनी गैर जमहूरी आर्डर है, और फिर उस पर अमल भी कर दिया, उन्हें उसका मेंबर भी ज़ाहिर कर दिया। लेकिन अभी बहुत सा पानी पुलों के नीचे से गुजरना है। अभी इसके बारे में कोई हिदायत नहीं कि क्या मखसूस सीटें भी उन्हें मिलेंगी या नहीं। इसके लिए अदालत में चलेगा सिलसिला अभी कि दें या ना दें। इसमें मुतासरा जो फ्रीकैन है वो भी आएंगे जिन्होंने हल्फ उठाया हुआ है। तो ये अभी लड्डू खाने की और रसगुल्ले खाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अभी रोने का वक्त आगे खड़ा है। अभी सिलसिला बहुत आगे चलेगा, और पीटीआई ने अपनी कब्र खोदने का सिलसिला जारी रखा हुआ है, जिसमें आज इमरान खान साहब जो कि इब्ने इकरामुल्लाह न्याज़ी हैं, जो इनामुल्लाह न्याज़ी के जिसने पाकिस्तान मशरक़ी पाकिस्तान के में हथियार ढाले थे जनरल अरोड़ा के आगे, वो भी उसका ख़ानदान का चश्म चराग जो अडयाले में पड़ा है, वो उसने लिख भेजा है कि चीफ़ जस्टिस को ख़त लिखा था कि मैं बिलावल भुट्टो जरदारी और साहब और मियाँ नवाज शरीफ साहब
کے ساتھ بیٹھنے کے تیار ہوں اور اس کی سپرویژن عدالت کرے۔ اب میں یہاں یہ کروں کہ کیا عدالت جسٹس منصور علی ہوگا، میں اسے شاہ نہیں کہتا، یہ معذرت سے کیا میں اسے منصور علی نیازی کہوں؟ وہ تو اپنی مرضی کے جج لگوانا چاہتا ہے، ایسا نہیں ہوگا۔ ابھی رونے کا وقت بہت آگے ہے، ابھی تمہاری جو آنے والا وقت ہے وہ مشکلات میں اضافہ سے اضافہ کرے گا اور تم پاؤں رگڑو گے، لیکن خدا را میری سب سے اپیل ہے کہ اپنے بچوں کو اس بدنام گھٹیا شخص سے بچائیں، اس کے راستے پر چلنے سے روکیں، ورنہ یہ اولاد آپ کے گلے بھی پڑے گی، جیسے اس نے کہا تھا کہ اگر آپ کے والدین آپ کو روکتے تو آپ ان کا حکم نہ مانیں اور جو بھی ہو کر کے باہر نکلیں۔ اور حکومت پنجاب نے ایک بہت زیادہ بزدلی دکھائی ہے کہ 144 نافذ کر دیا پورے پنجاب میں، کہ انہوں نے شاید کل جلسہ کرنا تھا یوتھی نے، اور یہ حکومت کا بہت بے وقوفانہ فیصلہ ہے۔ مجھے یقین ہے کہ اس کے جلسے میں 2000 5000 کیا 2000 بندے بھی اکٹھے ہو جائے تو بہت بڑی بات ہے اور اس کی مقبولیت کے کلی کھل جاتی، لیکن پتہ نہیں حکومت بھی ڈری ہوئی ہے، ریاست بھی ڈری ہوئی ہے کہ یہ سب کیا خدا نہ خواستہ میزائل لے کے نکلیں گے۔ آپ اگر وہ غیر قانونی حرکت کرتے ہیں تو اپنا ایکشن لیں، لیکن اپنی کمزوری اس حد تک ظاہر کر دینا کہ دفعہ 144 لگا دینا، تو انہیں موقع دینا ہے۔ ان میں اتنی سخت نہیں رہی، اتنی ہمت نہیں رہی کہ وہ اب وہ 30 اکتوبر 11 والے جلسے کر لیں یا کراچی والے جلسے کر لیں۔ اب تو ان کے بھوک ہڑتال کیا میں بھی 10-12 بندے بیٹھے تھے، سارے لیڈر ہوتے ہیں اور لنگڑا شیطان اندر بیٹھا ہوتا ہے۔ تو حکومت کچھ ہو، اگر ان کے پاس 100 راستے ہیں تو حکومت کے پاس 1000 راستے ہوتے ہیں روکنے کے، ناجائز حرکت کرنے سے۔ تو حکومت اپنی کمزوری ظاہر کر رہی ہے، اس پر میں شدید تنقید کر رہا ہوں حکومت پہ، اور ان سے کہہ رہا ہوں آپ کیوں نہیں پابندی لگا رہے، پابندی کے لیے کیوں نہیں ریفرنس دائر کر رہے، آرٹیکل 6 کیوں نہیں پرووک کر رہے ان 4 لنگڑے شیطان اور اس کے ساتھوں کے خلاف، جس میں عارف ڈندوی ہے، وہ فواد چودھری بھی ہے جو بھینسے کی طرح بھاگا تھا، اور ایک سور نامی قاسم سوری ہے، نہ ان کے اور نہ ہی 9 مئی کے واقعات کا کوئی انجام ہو رہا ہے، نتیجہ نکل رہا ہے، اور 190 ملین والا پاؤنڈ والا جو کیس ہے وہ بھی چلا جا رہا ہے۔ مجھے تو سمجھ نہیں آتی کہ یہ حکومت کیا کر رہی ہے۔ اگر پاکستان کے ساتھ مخلص ہو تو جو فیصلے کیے ہیں، جو وزیر اطلاع نے جن کا اعلان کیا ہے، بھی DGI SPR نے جو اعلانات کیے اس پر عمل کریں، ان کے تیور بدلے ہوئے ہیں، اور حکومت کمزوری ظاہر کر کے یا تو میرا مطالبہ ہے اپنے اعلان کردہ اپنے اعلانات پر عمل کرے، اتحادیوں کو، اسپیشل پیپلز پارٹی کو اعتماد میں لے کر، لیکن انہوں نے ایک تو پہلے نہیں کیا اس پہ مشورہ، نہ فائنینس بل پہ کیا تھا، تو کیا جالے یہ مطالبہ کرنے میں حق بجانب نہیں ہوگی کہ حکومت کی سپورٹ سے پیپلز پارٹی اپنے آپ کو کھینچتے حکومت گڑم ہو جائے گی۔ لیکن میری پارٹی سسٹم بچانے کے لیے کھڑی ہے، پاکستان کے لیے کھڑی ہے، تو آپ بھی میری پارٹی کو حکومت سے کہہ رہا ہوں ڈیو ریسپیکٹ دیں گے، انہیں پراپر ویٹ دیں گے، کیونکہ سارا سسٹم انہی کے ساتھ، میری پارٹی کے سارے کھڑا ہے۔ ادروائز میں پارٹی سے کہوں گا کہ ان سے اپنی سپورٹ واپس کھینچ لیں، جو اپنا اعلان کر کے اس پہ عمل نہیں کر سکتی۔ دیکھتے ہیں حکومت کیا کرتی ہے، کب اتحادوں سے فیصلے مشاورت کرے گی، کیا فیصلے ہوں گے، اور اللہ انہیں حکومت کو توفیق دے جلد امپلیمنٹ کرنے کے اپنے اعلانات پر جلد عمل کرنے کی۔ بہت بہت شکریہ۔